दोस्तों माजिद मकसूद है। दोस्तों आज हम बात करेंगे ये जो भुट्टो साहब का फैसला आया है। आसिफ अली जरदारी जब वो प्रेसिडेंट थे तो उसने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था कि आप इसका फैसला करें कि भुट्टो साहब के साथ क्या हुआ था, और उसको जुडिशियल मर्डर कहते हैं। और उसकी बेस हुई थी नसीम हसन शाह की, जो एडमिट करना कि हम पर बहुत ज्यादा प्रेशर था। अब आज उसका फैसला आया है और सुप्रीम कोर्ट ने उसका फैसला दे दिया है। दो कि अभी फैसला जो तफसीली फैसला है वो अभी मैंने पढ़ा नहीं है। आएगा तो उस पर पढ़ के फिर भी मैं बात करूंगा, लेकिन मैं थोड़ा सा जो फैसला आया उस पर बात करना चाहता हूँ। देखिए, एक तो छोटे से एक कानून के तालिब इल्म के मैं उस पर ज्यादा बात तो नहीं कर सकता। जो छोटी मोटी मुझे बातें समझ में आती है मैं वो बात करना चाहता हूँ कि जो फैसला आया है वो आप कहें कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ कोई इंसाफ हुआ है, तो मैं इस बात को तो कभी नहीं मान सकता क्योंकि आपने भुट्टो साहब के साथ कोई इंसाफ किया है। इंसाफ नहीं हुआ, आपने ये थोड़ा सा एडमिट किया है ना। आपने जिसने मर्डर मतलब है कि जिसने चार्ज लगाए थे उस पे कोई बात की है ना। आपने ये बात की है कि इसकी जिसने ये सब कुछ करवाया और उसके क्या पॉलिटिकल अजायम थे ना। आपने ये बात की कि उस अजायम में जो जजेस थे और इस कत्ल के पीछे वो कौन थे, और उन जजों ने इतनी देर क्यों की। और सिंध के जजेस थे, जो छोटे सूबों के जजेस थे, उनके क्या फैसले थे। और वो पंजाब के जो जजेस थे वो क्या करना चाहते थे, और ये सारी चीजें डिस्कस होनी चाहिए थी और अपने फैसले आना चाहिए था। जो शार्ट फैसला आता है कि ये इसके पीछे क्या मेला फाइडी थी, क्या था, इस पे तो बात नहीं की। हाँ, आपने कहा कि ये उसको एक फेयर ट्रायल नहीं हुआ, जो बिल्कुल नहीं हुआ। भुट्टो साहब ने भी कहा था कि आप ट्रायल का मर्डर कर रहे हैं, को मर्डर तो था नहीं वो। और ये भी कहा जिसने मर्डर किया नहीं है उसी को सजा दी जा रही है उस मर्डर की। दो के वो तो जाहिर सी बात है, मर्डर तो नहीं था, वो तो वजीर आजम था। बहरहाल, मैं बात सिर्फ ये करना चाहता हूँ, वो ये कि ये आप जब इस मुल्क की जो सूरत हाल आज देख रहे हैं, आज जो इस मुल्क जिस नहज पे पहुंचा है कि हमारे पास तनख्वाहों के पैसे नहीं हैं, हमारे पास जो तेल के पैसे नहीं है, हमारे पास मुल्क चलाने के पैसे नहीं हैं। और मुल्क में ये जो पोलराइजेशंस आप देख रहे हैं, पॉलिटिकल पोलराइजेशंस देख रहे हैं, इथनिक पोलराइजेशंस देख रहे हैं, टेररिज्म देख रहे हैं, उसकी वजह ये भुट्टो साहब, जो आप इंसाफ का जो आप नाम तो लेते हैं मुल्क इस्लामी, और इंसाफ का कत्ल होता है। और जब ये इंसाफ के कत्ल होते हैं ना, तो उस मुल्क में इस्लाम का नाम नहीं लेना चाहिए। लेकिन क्योंकि ये मुल्क इंसान इस्लाम के नाम पे ही नाइंसाफियां करता रहा है, और भुट्टो साहब के साथ भी यही एग्जैक्टली हुआ। और ये इन्होंने एक और इस मुल्क की जो करता धरता थे, चलाने वाला जो जावलक था, उसने अपने ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए भुट्टो साहब का मर्डर किया, जुडिशियल मर्डर किया। और जुडिशियल मर्डर करके दुनिया को बताया कि मैंने इंसाफ किया है और हम इस्लामिक रिपब्लिक का पाकिस्तान है। तो ये कितनी बड़ी जोक था। तो इन पे बात होनी चाहिए, खुल के बात होनी चाहिए। लेकिन मैं इसका एक हिस्ट्रिकल पर्सपेक्टिव देना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ आपको। एक तो इसमें क्लिप में भुट्टो साहब की भी सुनवाऊंगा। वो ये था कि भुट्टो साहब, क्योंकि आपको पता है जब प्री पाकिस्तान पाकिस्तान से पहले सिंध में कुछ नेशनलिस्ट लोग थे, उनकी हुक्मरानी थी। जैसे जीएम सेठ साहब थे, अलावा सुब्रो साहब थे। और इसके अलावा हमारे पास सिंध में हैदर बख्श जतोई बड़ा नाम था, रसूल बख्श पली जो बहुत बड़ा नाम थे, इनफैक्ट जीएम सेठ भी बड़ा नाम था। तो ये जो बड़े बड़े जो लोग थे वो उस वक्त भी समझ गए थे। उन्होंने भुट्टो साहब को ये कहा था कि आप पाकिस्तान के लिए जो कुछ कर रहे हैं इसका आपको फायदा नहीं होगा, ये आपको मार देंगे, आपको कत्ल कर देंगे, फौज आपको मार देगी। और ये हैदर बख्श जतोई ने भी कहा, ये जीएम सैयद ने भी कहा, और उसके बाकी जो दोस्त थे उन्होंने भी ये कहा कि आपको ये मार देंगे, आप ये जो पाकिस्तान की सियासत ना करें, आप सिंध की सियासत करें। भारत, ये एक तारीखी बात है जो मैं बताना चाहता हूँ। अच्छा, वो भुट्टो साहब को उसका एहसास तब हुआ जब वो खोली में थे और जब उसको बताया गया कि आप
آپ کو اب ایگزیکیوٹ کیا جا رہا ہے, آپ کو آج رات کو پھانسی دی جا رہی ہے. تو سیاسی طور پر کوئی ایسی بات انہوں نے کی ہو جس میں آپ کو ان کا ریپینٹنس نظر آیا ہو کہ بھٹو صاحب اتنے بڑے لیڈر تھے, وزیر اعظم تھے, اور انہوں نے پھر کہا کہ میں کاش اس پس منظر سے نہ آتا؟ ہاں, بیگم صاحبہ کے ساتھ جب ان کی ملاقات ہو رہی تھی تو وہ بڑے جذباتی ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا کہ دیکھو, میں نے اس قوم پہ اتنا بڑا احسان کیا کہ میں 90,000 قیدی جو تھے وہ انڈیا کی قید سے چھڑا کر لایا, لیکن یہ قوم جو تھی احسان فراموش ہو گئی. تو بہتر ہوتا کہ میں سندھو دیش بنا لیتا اور وہاں کا لائف پریزیڈنٹ بن جاتا. یہ ان کے بات سے یہ منہ نکلی تھی. تو اس نے یہ بات بھی کہی. تو یہ باتیں ہونی چاہیے, لیکن ہمارے میڈیا پہ تو ظاہر سی بات ہے یہ باتیں نہیں ہوں گی. اور اس کے بعد آپ ملک کے حالات, بھٹو صاحب کے ساتھ آپ نے کیا کیا؟ یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک بھٹو کا قتل ہوا ہے, بھٹو کا ایک کا قتل تو نہیں ہوا, اس اسٹیٹ پہ 4 قتل ہوئے ہیں, جس میں آپ نے نہ صرف شہید بھٹو کو قتل کیا, ایگزیکیوٹ کیا, جوڈیشل مرڈر کیا, بیوی کو قتل کیا آپ نے. اس اسٹیٹ نے, طالبان نے کیا, اس کو سپورٹ کیا گیا, اور طالبان نے بیوی کو شہید کر دیا, ایک عورت کو شہید کر دیا. وہ حکومت میں آئی تو اس کے لیے کہا گیا کہ وہ ایک جو عورت کی حکمرانی اس ملک میں قبول نہیں ہے, یہ اسلامی ملک, وہ اسلامی ملک جس میں اس نے اس کے والد صاحب کو ایک جوڈیشل مرڈر کیا تھا, اس میں اسلام کا نام لے کر کہا گیا کہ یہ عورت حکومت نہیں کر سکتی, اور IGI بنائی دی گئی. اس کے بعد اسی کی زندگی میں ان کے 2 بھائی کو مرڈر کیا گیا, مرتضیٰ کو مرڈر کیا گیا, اور اس کی کنسپائریسی جو حامد میر صاحب ہے اس نے اپنے پروگرام میں بتائی, مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اور ایک اس کے نوجوان بچے کو آپ نے فرانس میں اس کا قتل کرا دیا. تو آپ نے فیملی کے 4 ممبرس اور ان کو آپ نے مار دیا, اور ان کو آپ نے قتل کر دیا. اور 5ویں ظاہر سی بات ہے, اس کی جو ماں تھی وہ بھی ایسے ہی ان کے لاشیں اٹھا اٹھا کے وہ بھی بیچاری مر گئی, وہ بھی ایک مرڈر ہے. لیکن آپ نے ان سب کو جو غیر قدرتی یا ان نیچرل جس کو آپ کہیں, ان کو موت کا سامنا ہوا اس ملک کی پالیسی اور اس ملک کے جو کرتا دھرتا تھے, جو چلاتے تھے, انہوں نے اس کو مروایا. یہ کتنا بڑا ظلم ہے, یہ کتنا بڑا مطلب ہے کہ اگر کوئی بھی. Mr. Bhutto, can you tell me what the subject was of your meeting with the President? We discussed the future constitution and the session of the National Assembly, as well as naturally the current crisis which has deepened in the last few days. Do you think there's any chance yet of a peaceful settlement? I would say that the only chance is for a peaceful settlement. I don't think that in the context of our present dispute and the problems between India and Pakistan, that war can be an answer. Although in other situations, war has been an answer on occasions. But in our present situation, I don't think that an all-out war would be an answer to our problems. Do you still expect there to be a new administration on December the 27th? The President says that he's determined to proceed with his plans to have a... کہنا یہ چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس ملک میں انصاف نہیں ہے. اس ملک میں آپ نے بھٹو صاحب کے ساتھ جو زیادتی کا جو آغاز کیا تھا, ویسے تو آغاز آپ نے 1 یونٹ لگا کے بھی کیا تھا, لیکن جو ایک مرڈر, مارا, قتل کیا, قتل تو یہاں پہ اس کا لیاقت علی خان کا بھی ہوا تھا, اور باقی لوگوں کے بھی مرڈر ہوئے ہوں گے, لیکن بڑے بڑے جو لوگ تھے. لیکن بھٹو صاحب کے ساتھ جو جوڈیشل مرڈر ہوا وہ تباہی کا ایک اسٹارٹ تھا, اور اسٹارٹ کے بعد ابھی تک اس کے بعد 4 آپ نے بھٹو فیملیز کے مرڈر کیے, اور اس کے بعد ڈیموکریسی کا جو مرڈر ہو رہا ہے ابھی تک کہ ڈیموکریسی کو چلنے نہیں دیا جا رہا. یہ سارے جو آج کل ہم جو نتائج جو بھگت رہے ہیں وہ اسی پالیسی کے ہیں, اور فار سے اس پالیسی کو بند کیا جائے, اور بھٹو فیملی کے ساتھ اسٹیٹ کو معافی مانگنی چاہیے. یہ بہت بڑا ظلم ہے, اور اس ظلم کو آپ کسی الفاظ میں نہیں بیان کر سکتے. اب جو کچھ اگر پیپلز پارٹی کر رہی ہے, میں پیپلز پارٹی کا فین ہوں یا نہیں, پیپلز پارٹی بھٹو کے نام پہ سندھ کے جو وڈیرے ہیں وہ ان کے اپنے کام ہیں, لیکن جو بھٹو فیملی کے ساتھ ہوا ہے وہ تاریخ کا اتنا بڑا ظلم ہے, اسٹیٹ کا اتنا بڑا ظلم ہے جس کو میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا.